हेलो किद्दां जट्टिए ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਏ ਵੇ ਜੱਟਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ? ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਤਾਜ਼ਾ ਮੱਖਣ ਕੱਢਦੀ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਖਾਂਦਾ ਸੀ, ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਜੂਸ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ। ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। ਤਾਜ਼ਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੇ। आ रहे तो उसकी वजह यह है कि वो बिल्कुल मेरे लेफ्ट हैंड हैं। आज बहसीयत मेहमान वो इस प्रोग्राम में शामिल हैं। आज इमिग्रेशन के हवाले से हम बातचीत करने वाले नहीं हैं, क्योंकि इमिग्रेंट्स के अलावा जो पॉलिटिकल अजाइलम जिन लोगों के पास है या जो गैर कानूनी लोग हैं, आज उनके हवाले से हम बातचीत करने वाले हैं। और इससे मुतल्लिका पिछले 2 हफ्तों से लगातार बहुत ज़्यादा पुरतशद्दद एक बहीमाना सलूक जो यहाँ की गवर्नमेंट की तरफ से, यहाँ की पुलिस की तरफ से हरासती मराकज़ में रहने वाले तारकीन वतन को पेश आ रहा है, उसके हवाले से हम बातचीत करने वाले हैं। पिछली दफ़ा जो हमारा पिछला प्रोग्राम था उसमें पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद के सुप्रीम लीडर जनाब जावेद असलम आराई साहब ने भी अपने तय इल्ज़ामात लगाने की कोशिश की। इन्हीं लोगों पर जो इस वक्त मेरे साथ पैनल में मौजूद हैं मेरे साथ पाकिस्तान एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब हाजी मोहम्मद अफजल साहब, पाक हेलिने कल्चरल एंड वेलफेयर सोसाइटी के प्रेसिडेंट जनाब सैयद मोहम्मद जमील शाह साहब, पीटीआई ग्रीस के प्रेसिडेंट जनाब राजा मोहम्मद आसफ कियानी साहब। और आज राजा मोहम्मद आसफ कियानी साहब क्योंकि मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से अपनी कम्युनिटी को, अपनी बरादरी को सर्विसेज फ्राहम कर रहे हैं और बहसीयत सहाफ़ी भी इनका एक साइलेंस सा रोल हर जगह नज़र आता है, लेकिन ये अपने आप को बिल्कुल नुमाया नहीं करते किसी जगह। आवाज़ इंटरनेशनल से भी इनका तल्लक है, उसके भी रूह रवां हैं ये। तो इन सब शख्सियात से आज बात एक ही होने वाली है। हरासती मराकज़ में कैद वो लोग जिनकी कैद का दौरानिया 12 महीने था, यानी कि 1 साल था, और अब उसे बढ़ाकर 18 माह कर दिया गया है। 18 माह के इस अचानक रवैया पर, ये अचानक सजा बढ़ा देने पर पूरी जितनी भी पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो सरापा एहतजाज बनी हुई है। हर जगह एहतजाजों की प्लानिंग हो रही है, मुख्तलिफ इदारों की तरफ से, मुख्तलिफ सोसाइटीज़ की तरफ से, मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ की तरफ से। हर जगह हर बंदा मजम्मत कर रहा है यूएनओ की या इस गवर्नमेंट की ये जो पॉलिसी है इस पर। आज इसी पर हम बातचीत करने वाले हैं। 1 साल पहले की बात है जब इन हरासती मराकज़ की इब्तदा हुई और यूनान हुकूमत ने ये इनिशिएटिव लिया कि यूनान में गैर कानूनी जितने भी तारकीन वतन हैं उनको हम बड़ी बाइज़्ज़त सी ज़िंदगी गुजारने के लिए, क्योंकि हम उनको बिल्कुल खुला तो अपनी सड़कों पर छोड़ नहीं सकते, किसी न किसी तरीके से उनको कानूनी हैसियत देने के लिए या उनको उनके ममालिक वापस भेजने तक हम कुछ मेहमान सेंटर हैं जो उनका हमने एक सिस्टम बनाया है जो 15 से 16 होंगे, जिसमें बड़े अच्छे तरीके से बड़ी अच्छी रिहाइश होगी, बड़ा निज़ाम ज़िंदगी बड़ा बेहतर होगा और मुकम्मल यूरोपियन स्टैंडर्ड के मुताबिक होगा। जिस तरह दूसरे ममालिक हैं जो यूरोपियन, उनमें पॉलिटिकल अजाइलम के जो अजाइलम लेने वाले लोग होते हैं उनको जो सहूलियात मुयसर होती हैं वही उनको यहाँ पर भी होंगी। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। पिछले दिनों से अब तक लगातार मुख्तलिफ जो हरासती मराकज़ हैं उनमें एहतजाज हो रहा है, आग लगाई जा रही है। और मनीदी का जो अमिगदालेज़ा का है उसकी सारी की सारी स्टोरी हमने पहले भी आप तक पहुंचाई कि किस तरह पुलिस ने तशद्दुद किया, किस तरीके से लोगों ने हंगामा आराई कि किस तरीके से ये तमाम मामलात बिगड़े। इन पे रोशनी डालने के लिए जाहिर बात है पिछले हमेशा हिस्ट्री में जाना ज़रूरी होता है कि आज से 1 साल पहले ये जो मेरी मोअज़्ज़ज़ शख्सियात इस वक्त मेरे साथ यहाँ पर बैठी हुई हैं, इनकी ज़बानी और इनके अलावा कम्युनिटी की दूसरी जो शख्सियात हैं उनके क्या ख्यालात थे। और पब्लिक मिनिस्टर ग्रीस जनाब मिस्टर मिहाली ख्रिसोखोइदी जो उस वक्त मौजूद थे मिनिस्ट्री में, उनके क्या ख्यालात थे, ये जानना बेहद ज़रूरी होता है। तो पहले कुछ माजी की यादें जो आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपको भी पता चले कि उस वक़्त की सारी सर्टिफिकेट, उस वक़्त की सारी गारंटियाँ, उस वक़्त की सारी बातें वो कहाँ चली गई, वो बड़े बड़े दावे कहाँ चले गए। तो देखते हैं पहले ये एक रिपोर्ट, उसके बाद अपने मेहमानों के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हैं। उस तो बाद ਵੀਰ ਸਭ ਤੋਂ बड़ी गल हैगी आ भी ਇੱਥੇ 15-16 ਸਟੇਸ਼ਨ ਬਣ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਰੱਖਣੇ ਆ ਫੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ।
ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਸੀ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਮੰਗਣ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਸ ਮਦਦ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਣ। ਇਹ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਹਾਲਾਤ ਆ, ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਨਹੀਂ, कुछ नहीं हो रहा हैगा। हम लोग हमारी अमन कमेटी गई थी जनाब वाली क्या नाम है मिनिस्टर ऑफ प्रोडक्शन के पास, यहाँ पे ख़ास कर पाकिस्तानियों के मसाइल लेके, जिसमें हम लोगों ने उनसे डिस्कस किए हैं सारे मसाइल वहाँ पे जाके कि जो भी हमारे इनलीगल लोग पकड़े जाते हैं, एक तो उनको उनके रहने सहने का अच्छा बंदोबस्त हो, अच्छा हो, और उनको जल्दी से जल्दी जो है ना यहाँ से टिकट दे के अपने अपने मुल्क रवाना किया जाए। और जो जिन लोगों के पास पेपर हैं और उनको जनाब पेपर चेक करके वहीं पे प्लीज़ वहीं पे छोड़ दिया जाए। ये हमारे कुछ मुतालबात है जो हमने वहाँ पे उनको दिए हैं, और उन्होंने इस चीज़ की यकीन दहानी करवाई है भी हम आपके इन जितने भी ये जायज़ मुतालबे हैं उसको हम पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। कल हमारी वजारत अमन आमा में वज़ीर साहब मिनिस्टर मिखाली क्रिसोख्वीदी और नायब वज़ीर एलेफ्थरोस इकोनॉमोस और ग्रीक पुलिस के चीफ के साथ मुलाकात हुई। हम पाकिस्तान की तरफ से बहसीयत अमन कमेटी के मेंबरान की हैसियत से हमने शमूलियत इख्तियार की। हमारा उससे पहले 2 दिन पहले जो मीटिंग हुई थी उसमें हमारा एजेंडा तय था कि हमने किस मौज़ूआत पे और किन मौज़ूआत पे वहाँ पे बात करनी है। तकरीबन 17 ममालिक के सदूर और नायब सदूरान साहिबान हमारे साथ थे, जिसमें हमने वहाँ अपने मुतालबात रखे हैं। जो कि सबसे ज़्यादा खुशी हमें ये हुई, मैं बताना चाहूँगा अपने भाइयों को कि यहाँ की ग्रीक हुकूमत हमारे लिए बड़े नरम गोशे रखती है, और ग्रीक हुकूमत ने वहाँ वजारत में भी वज़ीर साहब ने भी हमें कहा कि हम लीगल जो लोग हैं उन्हें लीगल स्टेटस देना चाहते हैं, और ना उनके लिए कोई परेशानियां क्रिएट करना नहीं चाहते, और मसाइल कम करना चाहते हैं उनके। तो उस हवाले से कि हमारी कमेटी का ये फ़ैसला था कि जो कैंप आपका होगा हम वहाँ जाके 15 दिन बाद 20 दिन बाद हमारी कमेटी के अरकान जाके चेक करेंगे कि वहाँ के सफाई का तरीक़ेकार क्या है, वहाँ मेडिकल की सहूलतें उनको मिल रही हैं या नहीं मिल रही, नमाज की सहूलत उनके पास है, खेलने के लिए उनके पास ग्राउंड है, उनको कोई तंगी तकलीफ़ को खाने की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये हमारी जो अमन कमेटी है ये जाके चेक किया करेगी। अगर कोई मसला हुआ तो हम अकाम बाला से गवर्नमेंट से ये बात भी करेंगे। पहला मेहमान मरकज़ यूनानी इंतखाबात से पहले अपना काम शुरू कर देगा, जो यूनानी शहरियों को साबित करने के लिए मिसाली होगा। एक ऐसे मेहमान मरकज़ की बात की जा रही है जो इंसानी हकूक़ के तमाम तर तकाज़ों पर पूरा उतरेगा, जिसमें तबी सहूलियात, बमार डॉक्टर्स, मजहबी रसूमात की सहूलत, खेल कूद के लिए खुली जगह वगैरह बैनुल-अक़वामी तकाज़ों के मुताबिक होंगे। जो भी गैर कानूनी मुल्क में मौजूद है आज़ादाना घूम नहीं सकेगा जब तक उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। Πρότυπο προκειμένου να δουν όλοι οι Έλληνες πολίτες ότι μιλάμε για ένα κέντρο φιλοξενίας με όλες τις συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας, με όλες τις συνθήκες σεβασμού στα δικαιώματα των ανθρώπων, αλλά μια βασική προϋπόθεση. Όποιος είναι παράγοντας στην Ελλάδα δεν μπορεί πλέον να κυκλοφορεί ελεύθερος αν δεν έχει λόγους. Λόγο νόμιμο. یہ جو حفاظتی مراکز ہیں جو وزیر موصوف نے ابھی ہمیں پوری بریفنگ دی ہے، ہم سب اس پر متفقہ طور پر رضامندی کا اظہار کرتے ہیں، اور یہ بھی ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ یورپین یونین کے مطابق، اس سٹینڈرڈ کے مطابق اگر یہ حفاظتی مراکز ہوں گے تو ہم ان کی تائید کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا یہ بھی مطالبہ تسلیم کر لیا گیا ہے کہ ہم امیگرینٹس کمیونٹیز جو ہیں ان کی ایک کمیٹی جو ہے ہر ماہ ان تمام حفاظتی مراکز کا دورہ کرے گی، اور وہاں کے امیگرینٹس اور وہاں کے حالات کو اپنی عوام تک جو ہے پہنچائیں گے، اور یہ ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے یہ وزیر موصوف اور پولیس ڈپارٹمنٹ نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ Και θα είναι πιλωτικό, επαναλαμβάνω, για να δουν όλοι πώς λειτουργεί ένα κέντρο φιλοξενίας, όπως λειτουργούν σε όλη την Ευρώπη. 800 λοιπόν άνθρωποι σε ένα οικοδομικό τετράγωνο και δεν ξέρουμε
ποιος μένει σε κάθε διαμέρισμα, αν έχει προβλήματα υγείας, αν έχει μεταδοτικές νόσους, αν ενδεχομένως συμμετέχει σε εγκληματικά δίκτυα, ενώ οι άνθρωποι οι 800 που θα ζουν εκεί είναι άνθρωποι οι οποίοι θα είναι υπό την πλήρη φύλαξη και προστασία της ελληνικής αστυνομίας. جی ناظرین، تو میرا خیال ہے وضاحت کے ساتھ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ پچھلے سال کیا ہوا تھا جس وقت ان کیمپوں کا اجرا کیا جا رہا تھا. ابھی ہمارے معززین ہمارے ساتھ جو موجود ہیں ان کو پہلے میں تھوڑا سا یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ میرا جو پچھلا پروگرام تھا فرائیڈے کا، اس میں جاوید اسلم آرائی صاحب نے اشارتاً کچھ لوگوں کو پولیس کے مشیران کا خطاب بھی دیا تھا کہ کچھ پولیس کے جو مشیر ہیں وہ کیمپوں میں جاتے ہیں، ڈراتے دھمکاتے ہیں ہمارے لوگوں کو جو وہاں پر بند ہیں، تو وہ یہ جان لیں، وہ جان لیں، فلاں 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 وغیرہ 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 وغیرہ. اچھا، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق ابھی جو آپ نے سپیچ سنی، یہ جو خطاب جاری تھے اس میں یہ ایک اس وقت وعدہ کیا گیا تھا کہ ہر ماہ کو یا ہر 15 دن کے بعد ایک کمیٹی بنائی جائے گی. ان 17-18 جو کمیونٹیز کے لیڈران وہاں پر گئے تھے وہ ہر ماہ کو 15 دن کے بعد جا کے دورہ کیا کریں گے. ہماری اطلاعات کے مطابق 1 سے 2 دفعہ جو فرسٹ شو تھا وہ شو آف کیا گیا. 1-2 دفعہ یہ کمیٹی گئی، جا کے وہاں پر وہ جنگلوں کے نزدیک کھڑے ہو کے انہوں نے فوٹوز وغیرہ بنائے. اس کے بعد کہیں کوئی سراغ نظر نہیں آیا کہ یہ لوگ کہاں چلے گئے. یہ اگر نظر آتے تو ہمیں منسٹریز میں جس وقت وہاں پر اہتمام کیا جاتا ہے میٹنگ کا، منسٹروں کے ساتھ ذاتی تعلقات ہوتے ہیں یا کیا وجہ ہوتی ہے، وہاں پر نظر آتے ہیں. ہمارے بھی بے شمار تنقیدی سوال آج ان کے ساتھ ہوں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حاجی محمد افضل صاحب. ان سے میں پہلے جاننا چاہوں گا کہ ان کا کیا خیال ہے اور موجودہ صورتحال پر یہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جو آپ نے بات کی کہ وہ ہمارے ایک پاکستانی بھائی جو الزام لگا رہے تھے، دیکھیں ان کی عادت ہے الزام لگانا. ٹھیک، جب کوئی آدمی کمیونٹی پاکستان گورنمنٹ کا دھتکارا ہوا ہو تو اس کے سوا اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ ایک دوسرے پہ الزام لگانا. دیکھیں ان کو کون سی بات ہمارے میں نظر آئی کہ ہم پولیس کے مشیر ہیں. میرے خیال میں کوئی بھی آدمی پولیس کا مشیر نہیں ہے. جب گورنمنٹ نے ایک قانون بنا دیا، ایک ان کا اسمبلی میں بل پاس ہو گیا کہ جتنے بھی غیر قانونی بندے یہاں اس ملک میں رہ رہے ہیں ان کے لیے ایک راستی مرکز قائم کیے جائیں جہاں پہ ان لوگوں کو ٹھہرایا جائے، تو ہماری ڈیوٹی یہ تھی کہ اس راستی مراکز کو جا کر دیکھنا، چیک کرنا کہ اس میں وہ تمام سہولیات موجود ہیں، نہ کہ ہم لوگ اسمبلی میں موجود تھے کہ ہم اس میں بل میں ترامیم کراتے. ہماری یہ ڈیوٹی نہیں تھی کہ ہم ان کے قانون میں ترامیم کراتے. ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ انہیں راستی مراکز میں جا کر دیکھتے کہ کیا وہاں پانی کی سہولت موجود ہے، بجلی ہے، ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے، ان کی سونے کی جگہ ہے. یہ ہماری ذمہ داری تھی. اس کے بعد آپ نے تو یہ آسانی سے کہہ دیا کہ 2 دفعہ ہم کو یہ نظر آئے ہیں. دیکھیں ہم تو کسی کو بتا کے نہیں جاتے، نہ ہی ہم نے کسی سپریم لیڈر کو بتا کے جانا. ہمیں بحیثیت میڈیا ہمیں پتا ہوتا ہے کہ آپ ذاتی طور پر کب جا رہے ہیں. میرا آسانی سے کہنے کا مطلب آپ کی ذات نہیں ہے یا کسی انفرادی طور پر ایک شخص کا آپ کا یا شاہ صاحب کا جانا نہیں ہے. اس کمیٹی کی میں بات کر رہا ہوں جس کمیٹی نے اس وقت اعادہ کیا تھا کہ ہم اکٹھے جایا کریں گے. ان کے ساتھ اگر آپ 1 یا 2 سے زیادہ بار گئے ہیں تو پھر اس میں آپ ہمیں مورد الزام کہتے ہیں. دیکھیں میں کمیٹی کی ترجمانی تو یا نہیں کر رہا ہے. کمیٹی کی بات ہوئی ہے، آپ نے اگر بات پراپر طریقے سے سنی نہیں. میں تو اپنی بات کروں گا نا جی. کمیٹی والے ہر آدمی جو ہے وہ اپنی اپنی جگہ پہ جواب دے گا. مجھے تو یہ پتا ہے کہ میں کئی دفعہ گیا ہوں، پچھلے دنوں میں گیا جب انہوں نے ہڑتال کی تھی. اصل مقصد یہ ہے کہ یہ جو آپ ٹی وی پہ لوگوں کو بتا رہے ہیں یا جو بندے سن رہے ہیں، اصل حقیقت یہ نہیں ہوتی. اس کے پیچھے کچھ لوگ کار فرما ہوتے ہیں جو لوگوں کو تیش دلاتے ہیں اور اس کے بعد وہ آگ لگاتے ہیں، بے جا قسم کی وہ ڈیمانڈیں کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ہنگامہ ہوتا ہے. ہمیں بھی دکھ ہے کہ ہمارے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ یہ زیادتی کیوں ہوئی، لیکن اس کے پیچھے کچھ لوگ کار فرما ہوتے ہیں. جس طرح پچھلے دنوں میں جب کیمپ میں ملک مجید اور نور الامین مینگل صاحب نے دورہ کیا کورنتھو کا اور منیدی کیمپ کا، تو لوگوں کو یہ کہا گیا کہ جب آپ ایئرپورٹ پہ جائیں گے تو پولیس والوں کے ساتھ آپ جھگڑا کریں کہ ہم نے پاکستان نہیں جانا. تو جب وہ جھگڑا کریں گے تو گورنمنٹ ہے، پولیس ہے، آخر وہ بھی آگے سے کچھ نہ کچھ تو اپنا ہاتھ دکھائیں گے نا. ہم اس بات کی کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ زیادتی ہو. لیکن وہاں پہ پہنچتا کون ہے؟ خالی ٹی وی پہ آ کے لوگوں کو بلیک میل کرنا اور لوگوں کو رب کعبہ کی قسمیں کھانا
میں تو ان چیزوں کو نہ قسمیں کھاتا ہوں اور نہ ہی ہم نے کسی کے اوپر احسان کرنا ہے. ہم نے اپنے پاکستانیوں کی ویلفیئر کے لیے جہاں تک کوشش ہوئی ہم کریں گے. ٹھیک. اس سے پہلے بھی کہ جہاں بھی پاکستانیوں کے ساتھ زیادتی اور وہ اغوا برائے تاوان ہو, وہ نہرو میں ڈیڈ باڈی کا معاملہ ہو, ہم وہ کرتے ہیں. لیکن ہمارا کام یہ نہیں کہ ہم ٹی وی پہ اس کی تشہیر کریں اور رب کعبہ کی قسمیں کھائیں, یہ ہماری فطرت میں شامل نہیں. آپ کہاں تشہیر حضرت علی کا قول ہے کہ جو سب سے زیادہ قسمیں کھاتا ہے وہ اس پہ یقین ہو گیا کہ وہ جھوٹ بولتا ہے. ٹھیک. قوم کو ورگلانا, قوم کو الٹے راستے پہ لگانا. ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تمہیں بھی لے کر ڈوبیں گے. خود تو وہ ڈوبا ہوا ہے, اس کی کوشش ہے کہ باقی کمیونٹی بھی انتشار میں آئے اور وہ بھی ڈوبے, کیونکہ نہ اس کا گھر ہے, نہ کاٹ ہے, نہ اس کے پاس کوئی نیشنلٹی ہے, وہ تو بیچارہ آزاد ہے. اچھا, آپ کا کہنا ہے کہ جتنی بھی اس وقت حالات خراب ہوئے پڑے ہیں مختلف مراکز میں, ان حالات کے پیچھے کار فرما ہے کوئی قوتیں ہیں جو؟ دیکھیں کہ ہم نے تو جب بھی پاکستانیوں کو وہاں ان کو کچھ مسئلہ ہوا تو ہم لوگ گئے وہاں پہ, ان سے پوچھا. کبھی کسی نے کہا ہمیں کھانا نہیں دے رہے, ہم نے کھانے کی بات کی کہ آپ ان کو کھانا دیں, ان کو سومی تھوڑی دیتے ہیں, زیادہ دیں. سیفٹی کی پرابلم ہے وہ حل کر کے آئے. جا نماز ان کے پاس نہیں تھے, جا نماز دے کے آئے. قرآن شریف ان کو دے کے آئے. نماز کی اجازت. میرا جو سوال تھا حاجی صاحب بالکل ڈیفرنٹ تھا. آپ کا کہنا ہے کہ کچھ بیرونی قوتیں کار فرما ہوتی ہیں وہاں. بیرونی نہیں, اندرونی ہیں. اچھا, پاکستان کمیونٹی کے اندر سے ہی لوگ ہیں. نہیں, تارکین وطن جو اس وقت قید ہیں حراستی مراکز میں, یعنی کہ حراستی مراکز کے اندر قوتیں موجود ہیں یا حراستی مراکز کے باہر؟ نہیں, باہر ہیں جو ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ کریں. نہیں, بیرونی نہیں کہہ سکتے. میں حراستی مراکز اور حراستی مراکز کے باہر کی بات کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں جی, وہ پہلی بات تو وہ انلیگل لوگ تھے. گورنمنٹ غریب کے قانون کے مطابق انہوں نے جب قانون پاس کیا کہ جن کے پاس پیپر نہیں ان کو پکڑ کے آپ وہاں بند کریں. اچھا حاجی صاحب تھوڑے جذبات میں آئے ہوئے ہیں, میں اس لیے چاہوں گا تھوڑا سا آپ ریلیکس ہو جائیں. راجہ آصف کیانی صاحب, آپ کا تعلق میڈیا سے بھی ہے اور ہم سے آپ کی خدمات ڈکی چھپی نہیں ہیں. بہت دفعہ بھی جو کچھ اسپیشل قسم کی شخصیات ہیں, ابھی ٹائٹل دینا اچھا نہیں لگتا, وہ اکثر اوقات رات کو 9:30-10 بجے ان کے فون آف ہو جاتے ہیں. تو اس وقت مصیبت پڑتی ہے آپ کو, مجھے اور ہماری طرح کے کچھ اور صحافی برادری ہے جو ان کو پڑتی ہے کہ جس وقت لوگ مشکلات میں پڑ جاتے ہیں اور رات کو 12 بجے اگر کسی کے ساتھ رابطہ کیا جائے تو سارے فون آگے سے آف ہوتے ہیں. میں چاہوں گا تھوڑی سی اس نقطہ پہ آپ بھی ہمیں تھوڑی سی تفصیل بتائیں. یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں آپ نے کیا دیکھا, ان تارکین وطن کی طرف سے جو مشکلات میں گرے ہوئے ہیں, جن کو آگ لگی ہوتی ہے, جن کے بازو ٹوٹ رہے ہوتے ہیں, جن کی ٹانگیں ٹوٹ رہی ہوتی ہیں, اور ان سماجی کارکنان کی یا ان لیڈران کی جو نیند خرگوش میں اس وقت جناب ہوتے ہیں اور ان کو اپنے فون کا پتہ نہیں ہوتا کہ آف ہے یا کھلا ہوا ہے. بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابراہیم بھائی, بات یہ ہے میں کبھی فون اپنا بند نہیں کرتا, رات کو کھلا ہوتا میرا فون. مجھے کچھ عرصہ پہلے فون آیا منیدی کیمپ سے, ٹھیک بھئی یہ ہمارے ساتھ ہو گیا, آگ لگی کیمپ میں اور ہم بڑی مشکل سے اپنی جانیں بچا رہے ہیں. میں نے کہا یار آپ چھت پہ چڑھ جاؤ, کہیں بھی چڑھ جاؤ, مگر آرام سے اپنی جان بچاؤ. میں نے حاجی صاحب کو فون کیا, حاجی صاحب نے جو ان کے سورس تھے اپنے جس کے ساتھ انہوں نے بات کرنی, جنہوں نے استعمال کیے, شاہ صاحب کو فون کیا. شاہ صاحب نے بھی اس چیز کی پوری تسلی اور یقین دہانی گئے, پولیس والوں سے بات کی, ان کو انہوں نے مطلب جو یہ کر سکتے اپنی لمٹ میں رہ گئے. انہوں نے شبیر دامے کو میں نے فون کیا, جوید صاحب کو میں نے فون کیا, انہوں نے بھی کہا جی میں جو میرے رابطے کے بندے ہیں نا وہاں پہ وہ ابھی نہیں ہے. تو بہرحال میں اس کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ مسئلہ سیٹل ہو. جوید صاحب نے یہ کہا. اس کے بعد جناب والی میں نے سفارت خانے میں بھی اطلاع بھجوائی, کسی حوالے سے سیکرٹری صاحب کو بھی کہا, یہ پیغام میسج بھجوایا بھی یہ کیا نام ہے, یہ وہاں پہ یہ مسئلہ چل رہا ہے. پہلے بات ہے ابراہیم بھائی دیکھیں, بات سنیں, کیمپ کے اندر جو لوگ ہیں, دیکھو گریس گورنمنٹ نے قانون بنایا تھا ان بندوں کو ہم نے باہر نہیں چھوڑنا, کیمپوں میں رکھنا ہے, اور یہ پوری یورپی یونین کا قانون ہے, یہ گریس گورنمنٹ کا نہیں ہے. مگر بدقسمتی سے یہ لوگ جو ہیں اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھنے لگے, جو اگلے یورپ میں سہولیات ہیں یہاں پہ نہیں ہیں ان کیمپوں میں. پھر اس کی وجہ مین ریزن کیا ہے؟ مین ریزن اس کا یہ ہے کہ جب آپ جائیں گے اپنے لوگوں کو کہیں گے یار آپ یہاں پہ چھتوں پہ چڑھ جائیں, احتجاج کریں, یہ کریں وہ کریں, تاکہ آپ کو پولیس جلدی چھوڑ دے. پولیس
ایسے جلدی نہیں چھوڑنے والی. پرسوں کل رات کی بات ہے, میں کھانا کھا رہا تھا جب ایک لڑکے کا فون آیا جس کا میں ابھی نمبر لکھوا رہا تھا. اس کا نام ہے عمر عباس, یہ جناب ہے کورنتھو کیمپ میں. اس نے کہا جی اگر ہم نے یہ عید کی نماز ادا کی ہے تو سید جمیل شاہ کی وجہ سے ادا کیا ہے. اس بندے نے آگے اگر کھانا ہمیں اچھا یہاں پہ ملا عید پہ تو سید جمیل شاہ کی وجہ سے ملا ہے. اس بندے نے آگے وہ کہتا ہے میں نے 750 بندے نے اکٹھے نماز پڑھی ہم لوگوں نے پہلی دفعہ کیمپ کے اندر عید کی نماز, اور فوٹو باقاعدہ اس کی میں نے فلم بنائی ہے اور صرف شاہ صاحب کی وجہ سے بنائی ہے. وہ کہتا ہے ہم غلط دروازے پہ دستک دیتے رہے ہمیشہ. کمیونٹی ممبران گئے تھے پہلے کچھ عرصہ پہلے, انہوں نے کہا جی آپ, اور اس میں ابھی آپ احتجاج کریں, ان کو تنگ کریں, پولیس کو جتنا تنگ کر سکتے ہیں کریں تاکہ آپ کو جلدی آپ کی سزا کم. وہ کہتا ہے جی ہمارا ایک بندہ چھت پہ جا کے اس نے چھلانگ لگائی, اس کی دونوں ٹانگیں ٹوٹی ہوئی پڑی ہیں, ابھی تک وہ کیمپ کے اندر ہے, اور اس کو اٹھا کے واش روم میں لے کے ہم جاتے ہیں. اور واش روم وہ کہتے ہیں دیکھیں جائے نماز مسلح قرآن پاک شاہ صاحب نے پہنچوایا, حاجی صاحب نے پہنچوایا, مطلب مختلف انہوں نے 8 بندے سے ریکویسٹ کی ہے, اور بزنس مین سے ریکویسٹ کی ہے یا ان کی مدد, اور سب نے کی ہے بھائی, جو کسی کی توفیق تھی جو حیثیت تھی اس میں رہ گئے سب نے. کسی نے کیا نام ہے مسلح لے کے دیا, کسی نے قرآن پاک لے کے دیے. ابھی رائے صاحب میں آپ کی باتوں سے اتفاق کرتا ہوں, یہ تو ون سائیڈڈ باتیں ہوں گی. ابھی دوسری جو طرف ہے اس کی بات میں چاہوں گا, جو الزامات لگا رہی ہے. ظاہر بات ہے کیمپوں میں اگر جانے والے ہیں یا حاجی صاحب جا رہے ہیں یا شاہ صاحب جا رہے ہیں, دونوں اشخاص جا رہے ہیں, ان کے علاوہ کوئی تیسری شخصیت جو بھی جا رہا ہے, سارے جا رہے ہیں بھائی, انہی لوگوں کی جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں, کمیونٹی کے لوگ بھی جا رہے ہیں بھائی, کمیونٹی کے لوگ اگر جا رہے ہیں تو وہ دوسری سائڈ ہے. رائے صاحب میں جو بات جس طرف میں لے کے جانا چاہتا ہوں وہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طرف کو پولیس مشیران پولیس کے پیغامات اپنی عوام تک, ان قیدیوں تک جو اس وقت وہاں پر قید ہیں, ان تک پہنچانے کا لیبل ان کو دیا جا رہا ہے. آیا کہ آپ اتفاق کرتے ہیں کہ ایسا میں ان چیزوں سے اتفاق نہیں کرتا. دیکھیں جب تک آپ کا یہاں کے لوکل اداروں سے یا پولیس سے یا ان کی منسٹری سے آپ کا تعلق نہیں, آپ اپنی بات کیسے کریں گے؟ سب سے پہلے تو مجھے آپ نے کہا روڈ پہ کھڑے ہوئے احتجاج کرنا ہے, آپ نے کتبے اٹھا لینے ہیں. آج دیکھیں آپ کی سب سے زیادہ ڈیمیج ہو رہی ہے, آپ کی کمیونٹی ڈیمیج ہو رہی ہے. آج نہ بنگلہ دیشیوں کو پرابلم ہے. اچھا میں ناظرین سے ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا. ناظرین اس وقت میں نے پہلے بحثیت صحافی اس لیے بتایا تھا کیونکہ میں کچھ باتوں کو وضاحت کے ساتھ کرنا چاہتا تھا کہ راجہ محمد آصف کیانی صاحب پاکستان تحریک انصاف یونان کے صدر بھی ہیں. پاکستان تحریک انصاف جو انقلاب کی بات کرتی ہے, سختیوں کی بات کرتی ہے, احتجاجوں کی بات کرتی ہے, لیکن صدر صاحب یہاں پر کہہ رہے ہیں ڈائلاگ کی بات ہونی چاہیے, افہام و تفہیم کا رستہ اپنانا چاہیے. تو مجھے یہ بات بہت اچنبھی سی لگتی ہے کہ ایک بندہ جس کی جماعت جس کا عزم ریولیوشن ہے اور وہ افہام و تفہیم کی بات کرتا ہے, تو ظاہر بات ہے اس میں کچھ نہ کچھ مسلط کے تقاضوں کو بروئے کار لانا ضروری سمجھتا ہے, تو وہ اس قسم کا بیان دیتا ہے. ابھی میں چاہوں گا ابھی آپ بتائیں آیا کہ احتجاج ضروری ہیں یا اس طرح لوگوں کو بھڑکانا کہ آپ آگ لگا دیں, چھتوں سے چھلانگیں لگائیں وغیرہ وغیرہ؟ بھائی جان احتجاج بھی ایک لمٹ میں ہوتا ہے. احتجاج آپ جائیں ان کی منسٹریز میں جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کریں, 5 6 10 بندے جاتے ہیں, کمیونٹی کے نمائندے ہیں سارے, یہاں پہ صافی برادری ہے, یہاں پہ کمیونٹی پریزیڈنٹ ہے, سب باقی سارے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کا سب نے اپنے اپنے ایک ادارہ بنایا ہوا ہے, سارے جاتے ہیں, جا کے احتجاج وہاں ریکارڈ ہوتا ہے. یار کیوں اپنے لوگوں کو کہتے ادھر کیمپوں کی چھتوں پہ چڑھ جاؤ, کیوں لوگوں کو کہتے روڈوں پہ آ جاؤ, آپ بھی جائیں گے یہاں پہ جلوس نکالنے کے لیے, آپ بھی جائیں گے احتجاج کرنے کے لیے, جبکہ آپ کو یہ رائٹس آپ کے ملک کل کیا ہوا لاہور کے بعد آپ نے نہیں دیکھا طریقے صاحب کا کیا ہوا ہے. تو یہ بھائی جان آپ کو اپنے ملک میں احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے کھل کے, تو آپ یہاں پہ یار کس لیے, یہاں پہ ہمارا کام ہے یعنی بھی ہم ان کے نیچے بھی خدا خواستہ بھی ہم ان کی وہ کیا نام ہے کرنا شروع ہو جانا, مگر ایک لمٹ میں رہ گئے, اپنا جو ہماری لمٹ ہے اس میں رہ کے ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں, سارے اکٹھے جائیں. کمیونٹی صدر کو چاہیے اور جتنے بھی لوگ ہیں سارے, جتنی بھی یہاں پہ شخصیات ہیں پرسنالٹیز ہیں, سب کو ساتھ ملا کے مفاہمت سے, تاکہ یار یہ معاذرہ کا ٹائم نہیں ہے, یہ ٹائم ہے بڑا کروشل ٹائم, اور اس ٹائم سے بھائی جان ہم نے جب تک یونٹی نہیں ہوگی نا ہم نے نہیں نکلنا اس سے. ٹھیک بہتر. ابھی ناظرین ہم نے اس پر بڑی تفصیل کے ساتھ بات کرنی ہے, ایک بریک کا وقت ہوا جا رہا ہے, لیکن ذہن میں رہے کہ کچھ باتیں جو ہیں وہ
उसी मुफाहमत की बात हम करेंगे, उसी रेवोल्यूशन की बात करेंगे जो एक दड़ा है, जो वो कहता है कि नहीं एहतजाज किया जाए, आगे लगाई जाए। आग लगाएंगे अगर उन कमरों में तो नुकसान किसका होगा? और उसके जो बाहर इतने सख्त किस्म के जंगले हैं, इतनी सख्त किस्म की वो तारें लगी हुई हैं, जिस वक्त वो भगदड़ मचेगा और हर तरफ वो पत्थर हैं, नीचे जो उनका वो ग्राउंड है जिसमें ये हरासती मराकज़ हैं, तो नुकसान आ जाके सिर्फ और सिर्फ तारकीन वतन का होता है कि एक आग का तंदूर है और उसमें जलने वाला कौन होता है? वो तारकीन वतन होता है जो वहाँ पर इस वक्त कैद की सोबतें जी रहा है। अभी 18 माह की कैद होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, हमारे मुअज़्ज़िज़ीन का क्या ख्याल है उस हवाले से ये सब जानेंगे हम, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ਹੈਲੋ ਕਿੱਦਾਂ ਜੱਟੀਏ? ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਏ ਵੇ ਜੱਟਾ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ? ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਤਾਜ਼ਾ ਮੱਖਣ ਕੱਢਦੀ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਖਾਂਦਾ ਸੀ, ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਜੂਸ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ। ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। ਤਾਜ਼ਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੇ। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। जो यहाँ पर हरासती मराकज़ हैं तारकीन वतन के लिए, रेफ्यूजीज़ के लिए, जो यहाँ पर गैर कानूनी है उनको पकड़ा जाता है और पहले 12 महीने की उनको कैद दी जाती थी, रखा जाता था मुख्तलिफ कैंपों में, उसके बाद छोड़ा जाता था पॉलिटिकल अजाइलम देकर, और वो भी एक माह 2 हफ्ते का। अभी उस 12 महीने का दौरानिया है जो बढ़ाकर वो 18 माह कर दिया गया है। हम ब्रेक के दौरान थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन की है हमें सैयद मोहम्मद जमील शाह साहब ने कि ये जो रिपोर्ट हमने दिखाई है 2 साल पहले की दिखाई है, और साबका मिनिस्टर साहब थे मिस्टर मिहाली खरीसोखोइदी। मकसद आज का ये है कि थोड़ी सा पिछली हिस्ट्री है जो वो भी हम आपको दिखाएं और मौजूदा जो सूरत हाल है उस पर भी बहस करें और किस तरीके से कुछ बेहतर लाहे अमल इख्तियार किया जाए ताकि हमारे जो लोग हैं उनको कोई ना कोई सहूलत मिले। और ये 18 माह का जो एक उनके अंदर एक नफसियाती साइकी मरीज होना शुरू हो गए लोग, उनके लिए कुछ ना कुछ किया जाए। सैयद मोहम्मद जमील शाह साहब हमारे साथ मौजूद है। पिछली गुफ्तगू का सारा मेरा ख्याल है लुबाब आपको शाह साहब पता है, मैं चाहूँगा उस पर भी आप थोड़ी सी रोशनी डालें। और वो जो सवालात थे हाजी साहब से भी, राजा आसफ कियानी साहब से भी, कुछ उसी किस्म की बात, उसी ज़िम्रे में आप भी आते हैं जो पुलिस के मशीरान का खिताब दिया गया, पुलिस की टाउटी का जिक्र किया गया और ये कहा गया कि पुलिस और गवर्नमेंट के कारिंदे हैं जो वो हमारे लोगों की शक्लों की सूरत में जाके हमारे लोगों को डराते हैं, धमकाते हैं, उनको गलत मैसेज पहुंचाते हैं और उनके अंदर एक नफसियाती खौफ है जो वो बिठाने की कोशिश कर रहे हैं। आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इब्राहिम कि आपने मौका दिया बहुत अरसे के बाद। मैं थोड़ी सी इब्तिदा करूँगा कि जो आपने रिपोर्ट दिखाई ये 27 जनवरी 2011 की, जब ये इलेक्शन होने थे और हरासती मराकज़ यूरोपियन यूनियन के फंड से अवाम को, ये मैंने कई दफ़ा बताया और आप ही के प्रोग्राम में बताया कि 30 हरासती मराकज़ का फंड और अप्रूवल यूरोपियन यूनियन ने दी है ग्रीक गवर्नमेंट को। एक उसमें से अभी फिलहाल 7 बने हैं जी। पहला जो मरकज इब्तिदा हुआ था, इफ्ताह हुई थी, हम तमाम कम्युनिटी के नुमाइंदे पूरे यूनान की सवाए मैं यहाँ एक नाजरीन को एक चीज तस्हीह कर दूं कि सुप्रीम लीडर इब्राहिम साहब, आपसे मैं माजरत के साथ कहूंगा कि ये लफ्ज इस्तेमाल न करें। सुप्रीम लीडर अल्लाह ताला की जात है, हम सब की। कोई दुनिया में सुप्रीम लीडर नहीं है, ना ही कोई हो सकता है। और पाकिस्तान कम्युनिटी का जो सदर है, जो इलेक्शन हुई है गुज़श्ता, वो मलक अब्दुल मजीद साहब सदर हैं। उसके अलावा और कोई लीडर नहीं है। अवाम ने किसी और को वोट नहीं दिया, हम किसी और को तस्लीम नहीं करते। ठीक, अच्छा, ये तस्हीह करनी जरूरी थी। अब उस मीटिंग में पूरी फिल्म आप चलाएंगे, ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस इंग्लिश और ग्रीक में भी मौजूद है, पूरे बयानात हमारे तमाम बरादरी के लीडरान के, कि हमने मशरूर तौर पर
उस हुकूमत का हरासती मराकज का साथ देने का वादा किया था मशरूत तौर पर, जिसमें ऑन रिकॉर्ड चीजें हैं कि ये मराकज यूरोपियन स्टैंडर्ड के मुताबिक होंगे, उनके मजहबी अदायगी, उनकी इंसानी हकूक, उनका खाना और जो सहूलियात है बुनियादी वो उनको दी जाएंगी, तो हम तमाम जितने भी नुमाइंदे हैं हम इनका साथ देंगे। ये उन्होंने तस्लीम किया। और उसके बाद कि हर माह हम में से जो कमेटी बनेगी या जितने भी जा सकते हैं उनको हर माह जाने की इजाजत होगी, ताकि वो हम देख सकें करीब से और उनका जो भी मुश्किलात आती है उनको करें। अब उसमें ये है कि ये कोई बहुत ज्यादा इशू नहीं है कि वो सारी कमेटी जा सकी कि नहीं जा सकी, उसमें से ओपन था, कईयों ने टाइम नहीं दिया। बाकी कम्युनिटीज में भी इजिप्शियन थे, इंडियन थे, बांग्लादेशी थे, पख्तून थे, वो जाते रहे हैं, तो 2 बार नहीं। हमारे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है, तहरीरी तौर पर वहां अंदराज मौजूद है, जिसमें बहुत अच्छा तमाम हम उसमें से कम्युनिटी के जाते रहे। कई दफा नहीं होते थे, शबीर दाना साहब नहीं होते थे, हाजी अफजल साहब नहीं होते थे, वो बकायदा नुमाइंदगी की करते थे कि आप चले जाए, दूसरे आसफ कियानी साहब, खुर्शीद बख्श साहब। ये इशू नहीं है। हम जिस दिन से ये हरासती मराकज बने हैं आज दिन तक ईमानदारी से, बगैर किसी तशरीह के, बगैर किसी तरने के, हम सब शख्सियात जो है अपनी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक हम जा रहे हैं और उनके साथ उनके मसाइल पे गुफ्तगू कर रहे हैं। जहां जहां मसाइल नजर आए हैं उनको हमने आला हुकाम तक करके कोशिश की है। दूसरी जो आपने ये इल्जाम दूसरे ग्रुप लगाता है, हम फख्र के साथ, मैं कम अज कम ये कहता हूं कि पुलिस के साथ, हुकूमतों के साथ तल्लुकात जो है वो बड़े जरूरी है हर माशरे में। आपके पाकिस्तान में MP MNAs और जो नाज़िम होते हैं वो जब अवाम इलेक्ट करती है तो उनके भी DC पुलिस थानों के तल्लुकात होते हैं, अवाम के काम तब होते हैं। ये लॉजिक है, पूरी दुनिया में ये निजाम है। लेकिन ये मैं बड़े वसौक से, ईमानदारी से कहता हूं कि जितनी टीम जितनी दफा भी आला हुकाम तक मीटिंगें की है, इन्होंने खुले दिल से बड़े बड़े इश्यूज पे अपना अपना नुक्ता नजर बड़ी शिद्दत से, बड़ी सफाई से, बड़ी ईमानदारी से वहां नुमाइंदगी की है और बड़े सख्त सवाल क्रॉस क्वेश्चनिंग भी हुई है, बड़ी दफा तर्क कलामियां भी हुई है आला हुकाम पुलिस के और मिनिस्ट्रियों के। ये सब मौजूद है, साथी है, बिल्कुल ये अपना हक ईमानदारी से कर रहे हैं। बावजूद बैठा हूं इस वक्त, लेकिन अब ये है हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं और कोशिश आखिरी दम तक करते रहेंगे। कोशिशें की हैं, आपको मालूम है कि जब यहाँ अमन या सुफोक्लियोस में जो गदर मचा हुआ था, हम खुद भी लीगल आदमी जा सकते थे। अमन कमेटी ये पाकिस्तान की, अफगानिस्तान की, बांग्लादेश की उन तमाम शख्सियात ने मिलकर बनाई जिसको गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किया। ये सब उनके नाम कम्युनिटीज के मौजूद है। ये एक बकायदा वहां पर तमाम जबानों में ये तय साइन हुए सारी कम्युनिटी के बरादरी के। ये बरादरी की कोशिश थी कि आज अमीनिया में, सुफुकलियोस में, नादरू में सुकून अमन आया है। ये उसके अलावा वजारत दाखिला में जब ये बहुत सारे खाली ये हरासती मराकज की बात नहीं कर रहे, ये जो हमारे लीगल इमिग्रेंट्स हैं जो इलीगल हो रहे हैं सख्त कानून की वजह से, एलसी में ना होने की वजह से और बड़े मसाइल हैं, पारातासी के हैं, ये सारी टीम जाती रही है और ये मिनिस्टर को बकायदा ये अपना हमने दिए हैं, तजावीज दी है बकायदा ये लिख के, ये 19-20 तजावीज थी रिटर्न, ये सब टीम में बना के तैयार करके मशावरत से दी है। ये किसी एक बंदे का काम नहीं है, इस पूरी टीम का इत्तेफाक है और ये बड़ी मेहनत से, ईमानदारी से ये अपना फर्ज निभा रहे हैं। अगर कोई ये कहता है कि पुलिस का है, मैं फख्र समझता हूं और ये तल्लुकात जारी रहेंगे अवाम के मफाद के लिए। और उन तल्लुकात का ये कि जब ये रेप का केस हुआ था मृतों का, तो उसमें किसी को उन साहब को ये ख्याल आया था कि कितने महीने वो कोमा में पड़ी रही थी, पूरी बरादरी, पूरा मीडिया हमें लाम काम कर रहा था। ये हमारी टीम थी कि उसको अस्पताल में ये लेकर उसकी फैमिली को देखा, उससे मदद की और उसकी दिलजोई करते रही है। ये हमारी टीम थी जो जाती रही है वहां पर और ये लेटर उसकी टीम को, और ये शुक्रिया का लेटर उसके वालिदैन की तरफ से आया। उसके अलावा ये जो 2005 में जो हमने काम किया है, सबसे पहले अर्ताकी का वाकया था, वहां हमारे लोगों को, आपको मालूम है कि उस वक्त वो जो केस हो गया था, वो लोगों को कोई बेबीओसी नहीं थी, कोई उनको कुछ नहीं, अदालतों में केस थे। हमने उस वक्त जो था अपना पार्लियामेंट मिनिस्टर वजीर दाखिला, उससे वो केस रिकमेंड करवाया और उनको बेबीओसियां मिलनी शुरू हुई।
एम्बेसी के जो पासपोर्ट का सबूत था वो हमने बाद में ऐड करवाया, जो वज़ीरियानी और उस वक्त जो वजीर थे, ये 7 नोटिफिकेशन आ गए थे, रिकॉर्ड में चीजें मौजूद है। 8वां नोटिफिकेशन बाद में आया था कि जो पासपोर्ट 31 दिसंबर 2004 के पहले। इब्राहिम भाई, ये प्रैक्टिकल कम्युनिटी के काम है जिससे हमारी बरादरी को फायदा हुआ है। आज हिफाजती सेंटर में जो बाकी पूरे आप चले जाए, वहां पर जितनी मेहनत और जितनी ये टीम हमारी कर रही है, और मैं दावे से आज मैं सरेआम कहता हूं, कोई बंदा चैलेंज है, सारे सुन रहे हैं, कोई बंदा कह दे कि सैयद मोहम्मद जमील या उसकी टीम ने आकर किसी को यह कहा हो कि आप जबरदस्ती पाकिस्तान जाए, मैं आपके लाइव टीवी पे जुर्मदार हूं। हमने सिर्फ कानून की बात की है कि जो अच्छा गाले भी शामिल करें। कानून बता दूं, ये आप कह रहे हैं अभी हुआ है, ये भी कानून बताते हैं, लेकिन ये कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। कौन साहब और कहां से? जी उमर चौधरी, क्या कहते हैं? जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि माशाल्लाह तमाम शख्सियात सियासी यहाँ पे मौजूद हैं। ये जितना भी मामला कैंपों के बारे में आप बात कर रहे हैं कि जवेद असलम कहता कि एहतजाज करना चाहिए या एहतजाज कोई हल नहीं चीज का। लेकिन दो जो है अपोजिशन पार्टियां, जो मेन अपोजिशन पार्टियां यहाँ ग्रीक की, वो है एक पक्ष का, दूसरी जरीफा है। अगर आप इन दो पार्टियों के साथ मिलते हैं या इनके साथ कुछ मामला आप तय करते हैं, इनके साथ एहतजाज करते हैं, तो ये एहतजाज वाकई बनता है और ये पार्टियां जो है वो आपके एहतजाज में आपके बराबर खड़ी होने को तैयार भी होती हैं। लेकिन जो कि इनको हमने पहले यूज किया, झूठ बोल के हमने पहले कुछ मामला भी इनको इस्तेमाल कर चुके हैं। अब ये लोग हमारी बात के ऊपर यकीन नहीं करते। हम जो एक पार्टी जिसका एक एमएलए शायद 175 मेंबर है, उसके सिर्फ हमारे घरों के किराया देती है या मतलब करते हैं हम लोग, वो हमें यूज करती है, हमें एहतजाज के लिए बुलाती है। 10-15 लेकिन हो, 10-15 पाकिस्तानी और हम एहतजाज के लिए रोड के ऊपर निकलेंगे, तो वो एहतजाज नहीं होता। एहतजाज करने के लिए यहाँ की जो मेन पार्टियां हैं, हमें उनके साथ मिलना चाहिए सबसे पहले, और इस कानून को जो है हमें ये बताना चाहिए कि ये कानून गलत है, इस तरीके से हम चल सकते हैं, ये कानून इस तरीके से करना चाहिए, ये एहतजाज काम का हुआ। क्या आप कैंपों के दौरे करें और किसी को बताए नहीं कि हम कैंपों के दौरे कर रहे हैं, हम कैंपों में भी जा रहे हैं, मतलब वजीर साहब कितनी दफा कैंप में गए हैं, तो आपको पता है मतलब कि सारा कुछ है। कैंपों के अंदर जाके अगर आप लोगों को बता के आप घर आ जाएंगे, फिर इल्जाम दूसरों पर लगाएंगे, ऐसा नहीं होता। मैं इन लोगों को जितने भी आपके सामने बैठे हुए हैं, बल्कि मतलब तमाम सियासी अफराद को ये मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने बहुत अच्छा इकदाम जो है वो किया है। तमाम लोगों के पास जमील शाह, हाजी अफजल, शमीर अहमद साहब ये मुख्तलिफ जगह कैंपों में जाते हैं। यहाँ से आपको पता है कोई को जाने के लिए 50 यूरो का पेट्रोल तो आम सा बात है कि लग जाता है। तो ये लोग बार बार जाते हैं, अगर उन लोगों के लिए जाते हैं ना। बिल्कुल ठीक। मैं समझता हूँ कि जवेद असलम ने तो कभी ये नहीं किया कि किसी भी कैंप का दौरा किया हो या किसी भी कैंप के अंदर गए हो, मतलब वजीर 2-3 दफा गया, लेकिन वो वहाँ पे दूसरे दिन झगड़ा जो है वो शुरू हो जाता है। तो इसलिए मेरी ये दरख्वास्त है तमाम लोगों से कि इस पर थोड़ा सा सोचें, या कम्युनिटी के बारे में थोड़ा सा सोचें। खुदा कि ये जो वो कहते हैं कि एहतजाज से काम बनेगा, एहतजाज से काम कोई नहीं करेगा, कोई भी। यही दरख्वास्त है पूरी कौम से। बेहद शुक्रिया उमर चौधरी। उमर चौधरी हमें ज्वाइन कर रहे थे, इनका भी तल्लक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग से। शाह साहब। इब्राहिम भाई, मैं एक चीज वाजे कर दूं लोगों को, ये कानून 18 महीने का जो है ये अभी नहीं हुआ। ये है कानून नंबर 397/2011 का है ये कानून, और ये कानून ग्रीक गवर्नमेंट का नहीं है, ये है ये जो यूरोपियन यूनियन का कानून है उसकी इम्प्लीमेंटेशन उनके कहने पे यहाँ की असेंबली ने पास किया 2011 में। और मैं पूरे कैंप गवाह हैं, हाजी साहब सारी टीम हमारी, हम पहले दिन से कैंपों में गए हैं और उनको वाजे करते रहे हैं सबको कि भाई कानून 18 माह का है। किसी को आज तक हमने नहीं कहा कि 3 महीने बाद आपको करेंगे, 6 महीने बाद या 12 महीने के बाद, ये 2011 का है। दूसरे लोग जाते हैं, उनको वर्गलाते हैं, मिसगाइड करते हैं। अब आ जाते हैं कि परसों ये वाकया हुआ है, उससे 3 दिन पहले ईद उल फित्र पे पूरे यूनान के कैंपों पे जेलों में हम सब भाइयों ने मेहनत करके इजाजत ली, बाजमात नमाज हुई, खुतबे दिए, जानमाज दिए, हम खुद गए वहां जाकर पूरा रमजान और ईद की, बल्कि हमारे साथियों ने मदीनी कैंप में ईद की नमाज उनके साथ अदा की बकायदा।
اس میں اور اس کے بعد میں آج پہلی دفعہ کہہ رہا ہوں, میں نے کسی بندے کو آج تک کیمپ میں جا کر مجھے لوگ کہتے رہے ہیں کہ جاوید اسلم رائی صاحب یہ کہتے ہیں یا وہ یہ کر رہے ہیں, میں نے کہا جی نو کمنٹس. کبھی آج تک ان کے خلاف یا یہ میں نے کہا جی ان سے پوچھے. ابھی ان کو برگلا کے کہ آپ ہڑتالیں کریں, آپ بھوک ہڑتال کریں, ہم باہر جو ہے وہ ہم کریں گے اور آپ اندر بالکل ان کا کہنا نہ مانیں. ہم مر جاتے ہیں, وہ ہماری رسپیکٹ کرتے ہیں. ہم نے بہت سارے معاملات کو ٹھیک کیا ہے لیکن ابھی بھی بہت پرابلم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب جھگڑا ہوا ہے وہاں پر, انہوں نے فون کیے, انہوں نے آگ لگائی ہے, ہمارے پاکستانیوں نے شروع کیا ہے. اس رات آصف کیانی صاحب یہ ساری رات ہم دوڑتے رہے, پوری رات ہم تمام کیمپوں کے ساتھ ہمارا رابطہ رہا. شفقت اللہ صاحب آدھی رات تک سارے کیمپوں سے ان کا رابطہ رہا. قائم مقام سفیر پاکستان, جی قائم مقام سفیر پاکستان. ابھی کسی کو معلوم تھا جاوید صاحب کو کہ کتنے زخمی ہوئے ہیں, کیا پوزیشن ہے. دوسرے دن پولیس 4 دن تک مریضی کے راستے بند رہے ہیں. سیکٹری صاحب کو بھی انہوں نے اجازت نہیں جانے کی, کسی کو بھی, کوئی این جی او نہیں ہے. پہلی رات سے ہم جو اعلیٰ حکام تھے ان کو ریکویسٹ کرتے رہے ہیں کہ جب یہ معاملہ ٹھیک ہو گیا ہے, ہم نے کہا غلطی ہو گئی ہے چلے, لیکن ہے تو انسان, جن کو زخم آئے ہیں ان کو خدا کے لیے میڈیکل آپ دے. 30 آدمی جو تھے زخمی ہوئے, اس میں سے باقی جو 2 آدمیوں کی انگلیاں ٹوٹی صرف, وہ اسپتال گئے, ان کو پلاسٹر ہوا, وہ واپس آئے باقاعدہ, اور ابھی باقی سب کے معمولی زخم تھے ان کو باقاعدہ ڈاکٹر فالو اپ کر رہے ہیں. ہم پرسوں شفقت اللہ صاحب گئے ہیں, اس کے بعد 5 گھنٹے ہم وہاں رہے ہیں, ہر ایک سے ملے ہیں, وہاں کے تمام ہم نے حالات دیکھے, سب کچھ دیا. میں نے حاجی صاحب کو بتایا, ان کو آصف بھائی کو بتایا, سب کو انفارم اپڈیٹ کیا, سب کی مطلب کامن سے یہ ہم بالکل ان کے کلوز ہیں, ان کے برابر ہم چل رہے ہیں. لیکن وہ خود کہتی ہیں کہ ہمیں باہر سے فون آتے ہیں اور ہمیں برگلایا جاتا ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ ابھی یہ ہماری تمام ٹیم, وہی کمیٹی صرف پاکستانیوں کی اس دفعہ, ہم یہ جمعرات جمعے تک ہم دوبارہ پھر منسٹری میں جا رہے ہیں تاکہ اس قانون پہ ہم جا کے وہاں ان سے گفتگو کریں. دوسری بات, ہم نے یہ ریٹن موجود ہے یہاں پر, جو ہم نے تجاویز دی تھی وہ اللہ کی مہربانی سے پوری عوام, ہم نے بتایا قیدیوں کو بھی, انہوں نے منظور کیا باقاعدہ کہ پولیس جو ہے وہ کیمپوں سے ختم ہو جائے گی. وہ انہوں نے سیکورٹی پرائیویٹ کے انہوں نے ٹینڈر ستمبر میں دے رہے ہیں, 4 یونان کی ٹاپ کی سیکورٹی یا پرائیویٹ ان کو وہ دے رہے ہیں. پولیس کا عمل دخل سینٹروں سے ختم ہو جائے گا, وہ باہر رہیں گے. یونان کی 4 کی ٹاپ کیٹرنگ کمپنیاں جو ایئر لائنس کو کیٹرنگ دیتی ہے, ان کے ٹینڈر بھی ستمبر میں ہو رہے ہیں, وہ بھی کیٹرنگ شروع ہو جائے گی. اس میں حلال کھانا وہ کیٹرنگ میں شرط اس میں ایگریمنٹ میں رکھی ہے, ہم نے پڑھی ہے. یہ جب پوری ٹیم جائے گی اور وہاں پر یہ چیزیں دیکھے گی. اس کے علاوہ ٹیلی فون کی سہولتیں ہیں, لیکن جب ٹیکنیکل, اب آپ مریضی میں جو واقعہ ہوا ہے, اب اعتماد بحال کرنا ہے. اب ہماری ٹیم کوشش کر رہی ہے, ہم نے آدمیوں سے کہا ہے کہ آپ اپنا اخلاق, اپنا اعتماد بحال کریں اندر سے. ہم باہر سے ان کو دوبارہ اس چیز پہ لاتے ہیں. سیفٹیوں کا ہے, سیکورٹی ریزن سے نہیں ملتی. انہوں نے اپروو کر لیا منسٹری میں کہ ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے, آپ اگر باہر سے پرووائڈ کریں تو ہم ہر آدمی کو اس کی ایک سیفٹی دیں گی. ابھی جو ہے ایک سیفٹی 4 آدمیوں کی 15 دن کی ہے, جو بالکل غیر اخلاقی, غیر صحت مند یہ چیز ہے. لیکن ہماری ٹیم نے یہ بھی اپروو کرا لیا ہے. ہم اب قوم سے اپیل کر رہے ہیں کہ ہمیں 3.5-4 ہزار سیفٹیاں ملیں, اور انشاءاللہ ہم اسی گراہ اکٹھی کر کے یہ ہم پولیس والوں کو دیں گے. آپ کی ٹیم بھی ساتھ ہوگی, اور یہ جو میٹنگ ہو رہی ہے اس میں وینس ٹیم بھی آپ ساتھ ہوں گے. آپ دیکھیں گے کہ ہم یہ ہماری ٹیم کیا گفتگو کرتی ہے, خالی ہراستی مراکز کے لوگ نہیں. بالکل ٹھیک. ابھی ستمبر میں جو ہو رہا ہے یہ سب کچھ اتنی, ایک سیکنڈ, یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی بھاگے ہیں. ایک اور بڑی اہم چیز ہے, یہ ان کی تصویریں ہیں جو یہ لوگ بھاگے ہیں. اب اس میں ایک اور بڑی ڈرا بیک ہے, بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ اس میں جو ہے ہم لوگ جانتے ہیں, پہچانتے ہیں, کیونکہ ہم ریگولر جاتے ہیں, سب کا پاکستانی لکھا ہوا ہے, لیکن اس میں 2 کا صرف افغانی لکھا ہے. لیکن میجورٹی اس میں جو ہے صرف 1 پاکستانی ہے, باقی بنگلہ دیش اور افغانی ہے, اور ان کا صرف پاکستانی لکھا ہوا. یہ بھی بہت بڑا ہمارے لیے ستمبر میں سہولیات تو دی جا رہی ہیں شاہ صاحب, لیکن ابھی جو سب سے بڑی پرابلم ہے وہ ہے 18 ماہ کی. آیا کہ اس پہ کوئی ڈسکس کرنے والے ہیں آپ لوگ؟ ہم نے ڈسکس کی ہے, اور ہم انشاءاللہ جلدی جائیں گے, ان سے ملاقات کریں گے اور ان کو کہیں گے بھائی اس قانون کو ختم کریں. اچھا, یہ جو ایجنڈا ہوگا جمعرات کا یا بدھ کا جو بھی ہے آپ کا, اس ایجنڈے میں یہ 18 ماہ کو آپ ڈسکس کرنے والے ہیں؟ نہیں, بھائی ہماری پہلے میٹنگ ہوئی ہے ہماری تمام شخصیات کی,
बदकिस्मती है कि वो साहब नहीं आते। मैं एक बात आपको और बड़ी दफा कही है, आज तक जब से वो इलेक्ट हो रहे हैं, मुझे दावे से काबा की कसम खा के कहे, आज तक उन्होंने किसी भी हमारी शख्सियात को कभी बुलाया है मुशावरत के लिए, कभी उन्होंने जुलूस जब निकालना, फर्ज करें जुलूस हक है, डेमोक्रेटिक जरिया, हम इसकी मुखालफत नहीं करते, देखिए लेकिन एक तरीका होता है। अभी प्रोग्राम किया गया 14 अगस्त का, एक अफ्तारी के प्रोग्राम में हाजी साहब ने मुझे भी दावत दी और बताया कि ऐसे ऐसे जावेद असलम आरई साहब आ रहे हैं, राय साहब भी वहां पर मौजूद थे, आप शायद नहीं थे, तो बड़े अच्छे तरीके से वहां पे बातचीत हुई, 14 अगस्त को मनाने की बात हुई, रुकनियत साजी की बात हुई, बड़े अच्छे पैमाने पे सब कुछ ये हुआ। लेकिन अचानक 14 अगस्त वाले दिन वो सब कुछ किया दरा जो वो सब कुछ तबाह। उसका जवाब मेरा ख्याल मुझे देना चाहिए। मुझे जावेद साहब ने दरख्वास्त की थी कि आप हमें अफ्तारी पे बुलाएं ताकि मेंबरशिप के हवाले से कोई बात की जाए, तो मैंने कहा ठीक है आप आ जाए। तो खैर वो आ गए, आप लोग भी मौजूद थे, तो उन्होंने जो मेंबरशिप के हवाले से वहाँ बात की वो आप लोगों ने भी सुनी। उन्होंने यही कहा कि पाकिस्तानी कम्युनिटी को फंड की ज़रूरत है जिसके लिए हमें मेंबर साजी मिल के करनी होगी। तो मैंने उनको मशवरा दिया ठीक है हम लोग आपके साथ हैं, आप मेंबर साजी करें, आप इलेक्ट हुए, आपका हक है। तो उन्होंने कहा ठीक है। रह गई बात 14 अगस्त के हवाले से, उन्होंने हमारे साथ कोई मशवरा नहीं किया 14 अगस्त के प्रोग्राम के हवाले से, और हमें भी उन्होंने आखिरी एक दिन पहले दावतनामे, वो मेरे होटल पे रेस्टोरेंट पे मैं गया तो उन्होंने मुझे वो दावतनामा दिखाया। इस तरह नहीं होता। जब आप अपनी ज़रूरत के तहत किसी को जाके कहते हैं कि मेंबर साजी के लिए हमारा तावन करें, और जब आप 14 अगस्त के हवाले से यौम आज़ादी पाकिस्तानी कोई भी त्यौहार मनाते हैं तो उससे भी आपका हक बनता है हमसे मशवरा करना। ठीक, अच्छा चले, आपके साथ तो ये हुआ। आसिफ कियानी साहब आपके साथ क्या हुआ? किंग ग्रुप ऑफ कंपनीज ने स्पॉन्सर्स वगैरह करने की, तोहफे तोहफ देने की भी बात की हुई थी, अचानक क्या हुआ? दिए मैंने, को तोहफे भिजवाए, तोहफे दिए, लेकिन तोहफे बगैर। बात सुना मेरी, क्योंकि हम लोगों ने हमेशा सपोर्ट किया, जब से ये मलिक साहब इलेक्ट हुए हमेशा सपोर्ट किया इनको। एक दफा पहले भी हमने बिजनेस कम्युनिटी इकट्ठी करके प्रोग्राम कराया, इनको बोला भाई हमारा तावन आपके साथ है मगर मुफाहमत, सबसे बड़ी चीज है मुफाहमत। जब यार सारी पर्सनैलिटीज बाहर बैठी हैं, फरद खाना बाहर बैठा है, ये लोग बाहर बैठे हैं, तो किंग ग्रुप को क्या तकलीफ पड़ी है वहां जाने की? अच्छा, क्या पड़ी है, मुझे क्या पड़ी है वहां पे जाने की? इसका मतलब आपने इत्तेहाद किया दूसरे साथ? बिल्कुल बिल्कुल सबके जी जी। हम आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये पूरी आवाम को ये बात कहते हैं, गुजारिश करते हैं, कोई भी हो, कोई लीडर है, कोई सरकर्दा शख्सियात है, किसी को हम इजाजत नहीं देंगे कि वो आम पब्लिक का जलसा था, हो अगर आप सो कौन पूरी पब्लिक का एक जलसा था यौम आजादी का, उसमें खड़े होकर अगर आप सियासी मफादात और अपने जनाब अली नंबर बनाने के लिए आप सफारत खाने को वो नहीं करेंगे, उसको तजलील करेंगे, गवर्नमेंट की तजलील करेंगे, वो प्लेटफॉर्म नहीं था। हम किसी को इजाजत आइंदा के बाद नहीं देंगे किसी भी सूरत में। ये उम्र की बात है जो उस पर मैं आता हूँ। कैंपू में जाने की इजाजत नहीं है या पुलिस स्टाक उन पे ममनू है, आया कि है ऐसा है? देखिए अगर बंदा कोई किसी जगह जा ही नहीं सकता तो वो कैसे फायदा पहुंचाएगा किसी दूसरे को? रोडों पे आएगा, लोगों को रोडों पे निकालेगा। एक बात मैं ऐड करना चाहूंगा उम्र के वाले से और राजी साहब के वाले से। जो कैंप है आप हमारा जो सबसे दूर कैंप है बॉर्डर, शाह जी क्या नाम है उसका, उर्स्तियादा कैंप में उम्र गया है जनाब, हाजी साहब ने उसको भेजा है, वो इनकी तंजीम की तरफ से या वटावर जैसे भी गया है, वहां पे 2 दफा गया रमजान के अंदर, 2 दफा जाके वहां का जो मुस्लिम MNA है जो वहां उस एरिए का, उसको साथ लिया, उसने साथ लेके भाईजान कैंप के अंदर पंखे लगवाए हैं, फिर उनको खाना, उसने कहा जी ईद का खाना जितनी भी सहूलियात काम कर सभी समाजी कारकुनान की बातें आपने सुनी। अभी ऊंट किस करवट बैठता है आने वाले प्रोग्राम्स में हम इंशाल्लाह दोबारा बताएंगे, क्योंकि इस हफ्ता बहुत सी तब्दीलियां आने वाली हैं, स्पेशली हरासती कैंपों के हवाले से। तो जो कुछ भी होगा इंशाल्लाह हम आने वाला हमारा जो फ्राइडे का प्रोग्राम होगा उसमें हम तमाम जितनी भी ताज़ा तरीन होंगी वो शामिल करने की कोशिश करेंगे। दुआ गो है हम कि अल्लाह जल्द से जल्द उन कैदियों को उन मुश्किलात से, उन मसाइब से निकाले और उनको भी आज़ादी की सांस लेने की तौफीक दे। आज के प्रोग्राम में मुझे और मेरे मेहमानों को इजाजत दीजिए, अगले प्रोग्राम तक अल्लाह हाफिज।
ਹੈਲੋ ਕਿੱਦਾਂ ਜੱਟੀਏ? ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਹਾਏ ਵੇ ਜੱਟਾ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ? ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਤਾਜ਼ਾ ਮੱਖਣ ਕੱਢਦੀ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਖਾਂਦਾ ਸੀ, ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਜੂਸ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ। ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। ਤਾਜ਼ਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੇ।